बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फैज़ान शमसिया यूट्यूब चैनल की तरफ से आज मैं अपने दोस्तों को खुतबात गौसुल आज़म से 42वां खुतबा पढ़कर सुनाऊँगा। उम्मीद करता हूँ कि इन खुतबात को समझने और इन पर अमल करने और अमल में इखलास पैदा करने की तौफ़ीक़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें ज़रूर मरहमत फ़रमाएगा। चलिए पढ़ते हैं 42वीं मजलिस। पीरान पीर गौसुल आज़म दस्तगीर गौसुल वरा गौसुल आलमीन हज़रत सैयदी अबू मोहम्मद मुहियुद्दीन अब्दुल क़ादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने इस खुतबे में फ़रमाते हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फ़रमाया, मन अहब्बा अन यकूना अक्रमन नासी फलयत्तक़िल्लाह व मन अहब्बा अन यकूना अक़वन नासी फलयतवक्कल अलल्लाहि व मन अहब्बा अन यकूना अग़नियन नासी फलयकुन वत्तिक़ा बिमा फ़ी यदिल्लाहि औ तक़ा अला मा फ़ी यदिही मन अहब्बल करामती दुनिया वल आखिरतु फलयत्तक़िल्लाह अज़्ज़ व जल्ला लिअन्नहु क़ाल अज़्ज़ व जल्ला इन्ना अक्रामकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम। यानी जिस शख्स को ये पसंद हो कि वह सबसे ज़्यादा बाइज़्ज़त बने तो उसके लिए ज़रूरी है कि वह अल्लाह पर तक़वा इख्तियार करे, और जिसको ये पसंद हो कि वह सबसे ज़्यादा ख़वी हो जाए तो उसके लिए ज़रूरी है कि अल्लाह ताला पर भरोसा करे, और जिसको ये पसंद हो कि वह सबसे ज़्यादा गनी हो जाए तो उसके लिए ज़रूरी है अपने हाथ की चीज़ों से ज़्यादा अल्लाह ताला के हाथ की चीज़ों पर एतमाद करे। और जो शख्स दुनिया और आखिरत में इज़्ज़त चाहता है तो उसके लिए ज़रूरी है कि अल्लाह ताला से डरता रहे, क्योंकि अल्लाह ताला का फ़रमान है, इन्ना अक्रामकुम इंदल्लाहि अत्क़ाकुम, यानी बेशक तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह के नज़दीक बाइज़्ज़त वही है जो सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला से डरने वाला है। इज़्ज़त उससे डरने में है और ज़िल्लत उसकी नाफरमानी है। और जो शख्स दीन खुदाबंदी में क़ुव्वत चाहता है उसके लिए ज़रूरी है अल्लाह ताला पर तवक्कुल करे, क्योंकि तवक्कुल दिल को सही और क़वी और महज़िब बनाता है और इसको हिदायत बख्शता है और अजायबात दिखलाता है। तू अपने दिरहम और दीनार और असबाब पर भरोसा ना कर, क्योंकि ये तुझे आजिज़ और ज़ईफ़ बना देंगे। अल्लाह ताला पर भरोसा कर, ये तुझे क़वी बना देगा और तेरी मदद करेगा और तुझ पर लुत्फ़ व करम की बारिश बरसाएगा, और जहाँ से तेरा गुमान भी ना होगा वहीं से तेरे लिए फुतूहात लाएगा, और तेरे दिल को इतनी क़ुव्वत अता फ़रमाएगा कि ना तुझे दुनिया के आने की परवाह होगी और ना उसके चले जाने की, ना मखलूक़ की तवज्जो और ना उनकी बेरुखी की कुछ परवाह होगी। बस उस वक्त तू सबसे ज़्यादा ख़वी बन जाएगा। और जब तू अपने माल व जाह और अहलो असबाब पर भरोसा करने लगेगा तो अल्लाह ताला के गज़ब का और उन चीज़ों के ज़वाल का निशान बन जाएगा, उन चीज़ों के ज़वाल का निशाना बन जाएगा, क्योंकि अल्लाह ताला बाइज़्ज़त है और वह इस बात को पसंद नहीं करता कि तेरे दिल में अपने सिवा किसी और को देखे। जो शख्स दुनिया और आखिरत में अमीर बनना चाहता है बस उसके लिए लाजिम है कि वो अल्लाह ताला से डरे, किसी और से ना डरे, और उसे अल्लाह ताला के दरवाज़े पर खड़ा होना चाहिए और गैरुल्लाह के दरवाज़ों पर जाने से शर्म करे और दूसरों की तरफ निगाह करने से अपनी दोनों आँखों को बंद कर ले, यानी दिल की आँखों को बंद कर ले, ना जिस्म की आँखों को। जो चीज़ें तेरे कब्ज़े में हैं तो इन पर किस तरह भरोसा करता है, हालांकि वो मौरिज़ ज़वाल में हैं, और तो अल्लाह ताला पर भरोसा करना छोड़ता है हालांकि उसकी ज़ात पाक को कभी भी ज़वाल नहीं। तेरी जहालत अल्लाह ताला पर दूसरों की तरफ भरोसा करने के लिए उभार रही है। अल्लाह ताला पर तेरा भरोसा करना कामिल तवंगरी है और उसके सिवा दूसरों पर भरोसा करना मोहताजी है। ए तक़वा और परहेज़गारी को छोड़ने वाले, तू दो जहानों में इज़्ज़त व बुज़ुर्गी से महरूम कर दिया गया है। ए मखलूक़ और असबाब पर भरोसा करने वाले, तू दोनों जहानों में अल्लाह ताला की क़ुव्वत और भरोसे से महरूम कर दिया गया है। ए मक़बूज़ा चीज़ों पर भरोसा करने वाले, तू दोनों जहानों में अल्लाह ताला के साथ
تونگری سے محروم کر دیا گیا ہے۔ اے اللہ کے بندے، اگر تو یہ چاہتا ہے کہ میں متقی، متوکل اور اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرنے والا بن جاؤں تو صبر کو اختیار کر، کیونکہ صبر پر بھلائی کی بنیاد ہے۔ جب صبر کے متعلق تیری نیت درست ہو جائے گی تو تو اللہ تعالیٰ کے ہر امر پر صبر کرے گا، تو اس صبر کا صلہ تجھے یہ ملے گا کہ تیرے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت اور قرب الہی دونوں جہاں دنیا اور آخرت میں داخل ہو جائے گی۔ صبر اللہ تعالیٰ کی قضاء و قدر کی موافقت کرنے کا نام ہے، جس کے متعلق پہلے ہی سے علم ہو چکا ہے، اور اس کی مخلوق میں سے کسی کو بھی اس کی مٹا دینے کی قدرت نہیں ہے۔ ایماندار اور ایقان والے بندے کے نزدیک چونکہ یہ مضمون متحقق ہو گیا ہے، اس لیے جو کچھ بھی اس کی تقدیر میں ہے وہ اس پر با اختیار خود صبر کرتا ہے، نہ کہ بوجہ مجبوری۔ صبر اول قدم شروع حالت میں بمجبوری ہوتا ہے اور دوسرے قدم میں با اختیار۔ تو ایمان کے بغیر صبر کے کیسے دعویٰ کرتا ہے؟ تو معرفت خداوندی کا بغیر رضا کے کیسے مدعی بن گیا ہے؟ یہ چیز محض دعویٰ سے حاصل نہیں ہوا کرتی۔ تیرا کلام اس وقت تک معتبر نہیں کہ جب تک تو اللہ تعالیٰ کے دروازے کو نہ دیکھ لے اور اس کی چوکھٹ پر اپنے سر کو نہ رکھ لے اور تقدیر الہی کے روندنے پر صابر نہ بن جائے۔ نفع اور نقصان کے قدم تیرے دل کے جسم اور تیرے بدن کی کھال کو روند نہ ڈالیں تو اپنی جگہ پر ڈٹا رہے، گویا کہ تو ایک مست اور مت والا ہے، گویا کہ تو بغیر روح کے جسم ہے۔ یہ امر ایسے سکون کا محتاج ہے کہ جس میں حرکت نہ ہو، اور ایسی گمنامی کا محتاج ہے کہ جس کا ذکر نہ ہو۔ دل اور باطن، سر و معنی کی حیثیت سے ایسی غیبت کا محتاج کہ جس میں مخلوق کے ساتھ مطلقاً حضور موجودگی نہ ہو۔ میں تم سے بہت کچھ کہتا اور سنتا ہوں اور تم اس پر عامل نہیں ہوتے اور میری بنائی ہوئی دوا کا استعمال نہیں کرتے۔ میں بہت لمبی چوڑی شرح کے ساتھ کلام کرتا ہوں لیکن تم اس کو سمجھتے نہیں۔ میں تمہیں بہت کچھ دینا چاہتا ہوں لیکن تم اس کو لیتے نہیں۔ میں تمہیں بہت نصیحت کرتا ہوں لیکن تم میری نصیحت کو قبول نہیں کرتے۔ کس چیز نے تمہارے دلوں کو سخت بنا دیا ہے اور اپنے پروردگار سے جاہل بنا دیا ہے؟ تم کس قدر جاہل اور سخت دل ہو۔ اگر تم اللہ تعالیٰ کو پہچانتے اور اس سے ملنے کا یقین رکھتے، موت اور موت کے بعد کے ہونے والے واقعات کو یاد کرتے تو تم ایسے غافل نہ ہوتے۔ کیا تم نے اپنے والدین اور رشتہ داروں کو مرتے ہوئے نہیں دیکھا؟ کیا تم نے اپنے بادشاہوں کی موت کا مشاہدہ نہ کیا؟ پھر تم ان سے نصیحت کیوں نہیں پکڑی اور اپنے نفسوں کو دنیا کی طلبی اور ہمیشہ دنیا میں ٹھہرنے کی محبت سے کیوں نہ جھٹکا؟ تم نے اپنے دلوں کی حالت کو کیوں نہ پلٹا اور ان میں سے کیوں نہ تبدیلی کی اور اپنے دل سے مخلوق کو باہر کیوں نہ کر دیا؟ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے جس کا مفہوم ہے، بے شک اللہ کسی قوم سے اپنی نعمت کو نہیں بدلتا جب تک کہ وہ خود اپنی حالت نہ بدلیں۔ تم کہتے ہو مگر کرتے نہیں ہو، اور بس اوقات کرتے بھی ہو لیکن تمہارا عمل اخلاص سے خالی ہوتا ہے۔ عقل مند بنو، اللہ تعالیٰ کے حضور گستاخی نہ بنو، اللہ تعالیٰ کے حضور گستاخ نہ بنو۔